अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ आपकी होस्ट उम्मे हुमायूं अरमान। आज इस्लामिक फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन के हवाले से हमने डिस्कस करना है। मैं थोड़ा सा ओवरव्यू आपको दे देती हूँ कि हम इस वीडियो में क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे मीनिंग ऑफ इस्लाम एंड इट्स एटमोलॉजी। उसके बाद हम उसका बेसिक एम डिस्कस करेंगे। मेटाफिज़िक्स ऑफ इस्लामिक फ़िलासफ़ी को डिस्कस करेंगे। एपिस्टेमोलॉजी, एक्सियोलॉजी ऑफ इस्लामिक फ़िलासफ़ी को डिस्कस करेंगे। आफ्टर दैट हम डिस्कस करेंगे पर्पज़ ऑफ एजुकेशन इन इस्लाम और इस्लामिक फ़िलासफ़ी के करिकुलम को डिस्कस करेंगे। टीचिंग मेथड्स को डिस्कस करेंगे। रोल ऑफ़ टीचर को डिस्कस करेंगे। रोल ऑफ़ लर्नर को डिस्कस करेंगे एंड क्लासरूम मैनेजमेंट ऑफ़ इस्लामिक फ़िलासफ़ी को भी डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि हम वीडियो का आगाज़ करें, मैं आप लोगों से इल्तमास करूँगी कि आप लोग मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, ऑल पे ज़रूर क्लिक करिएगा और अगर हो सके तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि एक छोटी सी वीडियो है और इस वीडियो में जो है हम थारो जो ओवरव्यू है वो ले लेंगे इस्लामिक फ़िलासफ़ी का। चलिए, मैं आपका टाइम जो है वो वेस्ट नहीं करूँगी और मैं आपको बताऊँगी कि जो एटमोलॉजी ऑफ़ इस्लाम है वो है अरेबिक वर्ड असामा से ये ड्राइव हुआ है इस्लाम का वर्ड। असामा जिसकी मीनिंग है एक्सेप्ट कर लेना या सबमिशन किसकी तरफ, आप लोग बेहतर समझ सकते हैं कि सबमिशन टू गॉड। ठीक हो गया। और 3 प्रेस्क्रिप्टिव्स हैं जिन पे ये फ़िलासफ़ी जो है बेस करती है। एक कंज़र्वेटिव रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू, मतलब जो इस्लाम है उसके हवाले से इनकी डिडक्टिव अप्रोच है, उस पे वर्क करती है ये फ़िलासफ़ी। रैशनल बीइंग बनाने पे वर्क करती है ह्यूमन बीइंग को। और इसकी प्रैग्मेटिस्ट अप्रोच जो है वो दुनिया के हवाले से है। मतलब अगर हम ये देखें कि फ़िज़िकल वर्ल्ड जो है उसके लिए इस्लामिक फ़िलासफ़ी की का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, तो हम कह सकते हैं कि अगर वर्ल्डली व्यू देखें इस्लामिक फ़िलासफ़ी का, तो वो इंडक्शन यानी रियलिज़म के अप्रोच पे बेस करता है। और अगर इसका हम रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो उसके हिसाब से ये फ़िलासफ़ी जो है डिडक्टिव अप्रोच यानी कि आइडियलिज़म की अप्रोच पर बेस करती है। और ये फ़िलासफ़ी जो है प्रैग्मेटिज़म का बहुत बड़ा उन्सर अपने अंदर लिए हुए है। प्रैग्मेटिज़म का बहुत ज़्यादा फ़ोकस है इस फ़िलासफ़ी में। अगर हम ये कहें कि इस्लामिक फ़िलासफ़ी जो है ये वही फ़िलासफ़ी है जिसने प्रैग्मेटिज़म की बुनियाद रखी, तो ये गलत नहीं होगा। अब हम नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं इसके बेसिक एम की तरफ। इसका बेसिक एम जो है वो सेल्फ़ प्रिपरेशन है, सेल्फ़ डिसिप्लिन। ज़रा याद करें मैंने आपको कौन सी फ़िलासफ़ी में बताया था। और इनर डिसिप्लिन को भी आप जो है रिलेट करके बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में। उसके बाद आप सेल्फ़ रियलाइजेशन को भी रिलेट करेंगे, सेल्फ़ एक्चुअलाइजेशन को भी रिलेट करेंगे फ़िलासफ़ी के साथ। और सेल्फ़ प्रिपरेशन जो है वो इस्लामिक फ़िलासफ़ी का पॉइंट ऑफ व्यू हो जाता है। उसके अलावा जो इसका बेसिक एम है इसकी एजुकेशन का, वो है एक इंसान को जो है बैलेंस्ड पर्सनैलिटी में कन्वर्ट कर देना। मतलब अगर कोई इश्यूज़ हमारी लाइफ में आते हैं और हमें उन्हें फ़ेस करना है, तो हमने ना तो एक्सट्रीमिस्ट बन जाना है, ना ही पेसिमिस्टिक बन जाना है। और हमने एक दरमियानी राह इख्तियार करनी है जो कि बैलेंस्ड हो। तो इसलिए ये बैलेंस्ड पर्सनैलिटी को ग्रो करने में हेल्पफुल प्रूव होती है ये फ़िलासफ़ी। अगर हम इसके मेटाफिज़िक्स की बात करें, तो इसका मेटाफिज़िकल जो है वो इस चीज़ पे बेस करता है कि हमारी जो सबमिशन है वो सिर्फ़ एक गॉड की तरफ होनी चाहिए, टुवर्ड्स द सिंगल गॉड, यानी अल्लाह पाक की तरफ होनी चाहिए। ठीक हो गया। इसकी जो मेटाफिज़िक्स है वो यही कहती है कि जो रियलिटी है उसका जस्ट एक ही सोर्स है और वो है खुदा की ज़ात। मतलब रियलिटी जो है हमें कहीं से नहीं मिलती, जस्ट खुदा की ज़ात से मिलती है। अगर हम बात करें इसकी एपिस्टेमोलॉजी की, तो इसका सोर्स ऑफ नॉलेज जो है सिर्फ कुरान और सुन्नह को माना जाता है। और बेसिक सोर्स ऑफ नॉलेज अकॉर्डिंग टू इस्लामिक फ़िलासफ़ी इज़ ओनली कुरान करीम। तो हम कह सकते हैं कि जो इस्लामिक फ़िलासफ़ी है वो अपनी एजुकेशन जो डिराइव करती है बेसिक, वो कुरान पाक से ड्राइव करती है। उसके बाद सुन्नह और उसके बाद जो है फ़िक़्ह या सहासित्ता के बारे आ जाती है। ठीक हो गया। उसके अलावा ये जो फ़िलासफ़ी है ये यूज़ ऑफ सेंसेस की बेस पे भी बहुत ज़्यादा वर्क करती है। मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया है कि जो इसका रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू है वो डिडक्टिव नॉलेज पे बेस करता है और इसका जो वर्डली या फिज़िकल वर्ल्ड का पॉइंट ऑफ व्यू है वो इंडक्शन या प्रैग्मेटिक अप्रोच का हामिल है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं एक्सियोलॉजी ऑफ इस्लामिक फ़िलासफ़ी। तो जो इसकी एक्सियोलॉजी है
اس کے اکارڈنگ جو فلاسفی اسلامک فلاسفی ہے وہ ریلیجیس ویلیوز سے اپنی ویلیوز کو ڈرائیو کرتی ہے. اس کی ایگزیالوجی جو ہے انچینجنگ ریلیجن ویلیوز پہ بیس کرتی ہے، اور انڈیویجول اور سوسائٹی کے اوپر اس کا مین فوکس ہے. اس کا مین فوکس یہ ہے کہ ایک انڈیویجول کو اس قابل بنا دینا کہ وہ اپنے ریشنل اپروچ کو یوز کرتے ہوئے خدا کی ذات تک پہنچ جائے. سیلف ریئلائزیشن سے وہ جو ہے اپنے رب کو پہچان لے، اور اس کا سوشل پوائنٹ آف ویو کے حوالے سے دیکھا جائے تو سوسائٹی میں وہ اس طرح سے موو کرے کہ وہ اپنی انڈکشن کی بیس پہ جتنی بھی پرابلمز اسے سوسائٹی میں فیس کرنا پڑتی ہے اس کے لیے ایک بیلنسڈ وے منتخب کر سکے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں پرپز آف ایجوکیشن. جو مین فوکس ہے اس کی پرپز آف ایجوکیشن کا وہ ہے مین کائنڈ کو چینج کرنے پہ، انسانیت کو چینج کرنے پہ، برائی کو ختم کر کے، اور ایک بیلنسڈ سوسائٹی اور ورچوئس سوسائٹی کو پروموٹ کرنا، اور نہ صرف اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی تیار کرنا. ہم کہہ سکتے ہیں سمپل ورڈز میں ہدایت ان دس ورلڈ اینڈ دا ورلڈ ہیئر آفٹر. ٹھیک ہو گیا. اور دوسرا جو ہے یہ فلاسفی انڈیویجول کی ٹالرنس، بردرہڈ، لو، رائٹنس، ایبلٹی آف سیلف ایکسپریشن دیکھ لیں کہ کون سی فلاسفی کے ساتھ بیس کرتا ہے، ریئلزم کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور شولڈرنگ ٹورڈز دا گاڈ، اور انسان کو اس قابل بنایا جاتا ہے ایجوکیشن کے تھرو کہ ہی ول پرفارم لائک اے وائسیجرینٹ آف گاڈ. ٹھیک ہو گیا. اگر ہم اس کے کریکلم کی بات کریں تو جو اسلامک فلاسفی کا کریکلم ہے وہ سٹارٹ ہی قرآن کریم سے ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد سنہ کو فالو کیا جاتا ہے جو کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ٹیچنگز پر بیس کرتا ہے، ان کی ریئل لائف، ان کی عادات و اطوار پر بیس کرتی ہے سنہ. اس کے بعد صحاح ستہ کی باری آ جاتی ہے جو 6 اسلامک بکس ہیں جن کو اسلامک بیس سمجھا جاتا ہے، اور ان میں جتنی بھی حدیث ہیں جو میرے نالج کے مطابق ہیں وہ ساری کی ساری استخارہ کرنے کے بعد ان بکس میں ایڈ کی گئی ہیں. کوئی بھی ضعیف حدیث ان بکس میں بہت کم ہی ملتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اگر رول آف ٹیچر کے حوالے سے ہم ڈسکس کرنا چاہیں تو اس میں ٹیچر جو ہے ایز اے گائیڈ ورک کرتا ہے. ٹیچر جو ہے وہ رول ماڈل ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور ریئل لائف کی سچویشنس کو سولو کرنے کے لیے ان کا گائیڈ ہے، اور ان کا گائیڈ ہے کہ وہ اپنی ریشنل ایبلٹیز کو یوز کرتے ہوئے اپنے خدا تک پہنچ سکیں، سیلف ریئلائزیشن کر سکیں، سیلف ایکچولائزیشن کر سکیں. ٹھیک ہو گیا. اور سیلف ایکسپریشن دے سکیں وہ اپنا، اور انسان کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ ورڈلی پرابلمس کو انڈکشن کے تھرو سولو کر سکے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اگر ہم اس کی کلاس روم مینجمنٹ کی بات کر لیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی کلاس روم میں میجر اتھارٹی جو ہے وہ ٹیچر کے پاس ہی موجود ہوتی ہے، لیکن ٹیچر ایک فرینڈلی وے میں، ایک لو اور پیس کے ماحول میں اسٹوڈنٹس کو اس قابل کرتا ہے کہ وہ اپنے کریکٹر کو فلورش کر سکیں ان اے مینرڈ وے، اور ایک بیلنسڈ پرسنالٹی میں خود کو کنورٹ کر سکیں. یہ تو ہو گئی اس کی کلاس روم مینجمنٹ کی بات. اب ہم آ جاتے ہیں رول آف لرنر کی طرف. اسلام جو ہے وہ اسلامک فلاسفی جو ہے وہ واحد فلاسفی ہے جو رول آف لرنر پہ بہت زیادہ فوکس کرتی ہے. یہ وہ فلاسفی ہے جو لرنرز کو نالج سیکرز کہتی ہے. یہ کہتی ہے کہ ان جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، یہ لرنرز ہوتے ہیں، ان میں تھرسٹ آف نالج جو ہے نیچرلی یا ان بورن ہوتی ہے. اور یہاں میں ایک کوٹ کرنا چاہوں گی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم والمسلمہ، کہ ہر مسلمان عورت اور ہر مسلمان مرد پر علم کی طلب فرض ہے. ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لحد سے مہد تک علم حاصل کرو. تو یہ دونوں احادیث جو ہیں اس چیز پہ فوکس کرتی ہیں کہ لرنر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا اسلامک فلاسفی نے کتنی بڑی رسپانسبلٹی ڈال دی ہے کہ آپ خود کو خود اس قابل بنائیں کہ اپنے کریکٹر بلڈنگ میں آپ خود رول پلے کریں، آپ نالج سیکر ہوں، اور جو ہے آپ اپنی پرسنالٹی کو خود فلورش کرنے پہ خود ورک کریں. ٹھیک ہو گیا. اور ٹروتھ سیکر کہا ہے لرنرز کو اسلامک فلاسفی نے. اسلامک فلاسفی کے حساب سے جو لرنر ہے وہ اصل میں تعلیم حاصل کرتا ہی اس لیے ہے تاکہ وہ سچائی کو جان سکے، وہ ریالٹی کی کھوج لگا سکے، اور اس ریالٹی کے تھرو وہ سبجیکٹڈ ٹو گاڈ ہو جائے، مطلب اپنے رب کے سامنے گھٹنے ٹیک دے. لیکن کس طریقے سے؟ انڈکشن کے تھرو وہ سٹارٹ کرے گا سائنٹیفک وے میں، اور پھر ڈیڈکٹیو اپروچز کو یوز کرتے ہوئے اپنے خدا تک پہنچنے کا راستہ تلاش کرے گا.
جی تو یہ تھا سب کچھ جو ہم نے ڈسکس کیا اسلامک فلاسفی کے حوالے سے. ہوپ فلی آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.